जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? सब लोग खैरियत से हैं। इस्तांबुल में पाकिस्तान और तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं। ये मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार हो गए हैं। ये डेडलॉक किसकी तरफ से है और इसका क्या नतीजा निकलेगा, ये हम आपको आज के व्लॉग में पूरी तफसील से बताएंगे। सुहेल अफरीदी ने पाक फौज को धमकियां देनी शुरू कर दी हैं। आखिर सुहेल अफरीदी साहब चाहते क्या हैं, ये भी आपको इस व्लॉग में पूरी तफसील से बताया जाएगा। ट्रंप ने पाकिस्तान को एक अजीब सी ऑफर की है। इस ऑफर का मतलब क्या है, पाकिस्तान भी नहीं समझ पा रहा और पूरी दुनिया भी इसको अंडरस्टैंड नहीं कर पा रही। ऑफर क्या है, पूरी तफसील आगे चल के हम आपको बताएंगे। और तालिबान एक साइड पे मुज़ाकरात कर रहे हैं और दूसरी साइड से वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे। ये हरकतें किस किस्म की हैं और पाकिस्तान का इसके ऊपर रिएक्शन क्या है, ये भी आपको इस व्लॉग में पूरी तफसील से बताया जाएगा। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत अहम लीडर हैं जुनैद अकबर साहब, उन्होंने आज हद ही कर दी। अब ये हद कहाँ की, क्यों की, किस तरह की और इसका मतलब क्या है, आगे चल के आपको पूरी तरह इस तफसील के साथ बताया जाएगा। लेकिन व्लॉग की तरफ से जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और ये याद रखें कि हर अच्छी बात सदका जारी होती है। अगर आपको ये व्लॉग अच्छा लगे तो किसी न किसी के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और हमने अपना कॉलम 0 पॉइंट ऑफ ऑडियो फॉर्म में लॉन्च कर दिया, आप इस लिंक पे क्लिक करके अब हमारा कॉलम सुन भी सकते हैं। हम सबसे पहले चंद छोटी खबरें आपके सामने रखते हैं। एक खबर अडयाला जेल से आई है। अडयाला जेल के अंदर 3 कैदियों को दिल की तकलीफ हुई, अचानक दिल की तकलीफ हुई और उसके बाद इनको अस्पताल शिफ्ट करना था। लेकिन हम क्योंकि आपको पिछले व्लॉग में बता चुके हैं कि अडयाला जेल के अंदर जो 2 एम्बुलेंसेज थी वो ख़राब पड़ी हुई हैं, लिहाजा अब अडयाला जेल के पास एम्बुलेंस नहीं है। और इसका नतीजा ये निकलता है कि एमरजेंसी के अंदर जब मरीज़ों को एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट करना पड़ता है तो मरीज़ रास्ते के अंदर खासी तकलीफ का शिकार हो जाते हैं। तीनों कैदियों को दिल की तकलीफ हुई, जिसके बाद फौरी तौर पे उनको अस्पताल पहुंचाना था। लेकिन जाहिर है अब अडयाला जेल के अंदर एम्बुलेंस नहीं थी, तो एम्बुलेंस का बंदोबस्त करने में बहुत टाइम लग गया। फिर उसके बाद जब उनको एम्बुलेंस के अंदर डाला गया और उसके बाद जब इनको अस्पताल पहुंचाने की कोशिश की गई तो एक कैदी रास्ते के अंदर ही इंतकाल कर गया। और ये एक छोटे से जुर्म के अंदर ज़ाहिर कैद था। इसके ऊपर मंशियात का केस था और ये थाना कलर सईदा का रहने वाला था, यानी कलर सईदा के इलाके का रहने वाला था। और इसका जो हल्का है या इसका जो इलाका है वो थाना कलर सईदा के अंदर आता है। मंशियात के केस में इसको गिरफ्तार किया गया था। अचानक इसको हार्ट अटैक हो गया और जब इसको अस्पताल शिफ्ट किया जा रहा था तो अस्पताल दूर था, एम्बुलेंस आने में बहुत टाइम लग गया और उसको जब शिफ्ट किया जा रहा था तो रास्ते में इंतकाल कर गया। जब ये तीनों मरीज़ों को अस्पताल पहुंचाया गया तो इस मरीज़ को अस्पताल ने एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया। अस्पताल ने कहा कि क्योंकि ये मुर्दा हो चुका है तो हम इसे दाखिल नहीं कर सकते। तो ये नेग्लिजेंस है अडयाला जेल की और पंजाब गवर्नमेंट की कि अगर जेल के अंदर 6000 कैदी हैं तो खुदारा आपको कम से कम 3-4 एम्बुलेंस का बंदोबस्त करना चाहिए, क्योंकि एमरजेंसी में किसी शख्स के साथ कुछ भी हो सकता है। लेकिन ज़ाहिर है ना पंजाब गवर्नमेंट इसका नोटिस ले रही है, ना ही अडयाला जेल की जो इंतजामिया है इसके ऊपर बात कर रही है। तो ये इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। वहाँ पे चंद वीआईपी बल्कि वीवीआईपी कैदी भी वहाँ पे कैद हैं। अगर खुदा न खास्ता इनको इस टाइप की कोई इनके साथ को मर्ज हो जाता है या अटैक हो जाता है तो आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि उनके साथ क्या होगा। मसलन कल को अगर बुशरा बीबी के साथ इस किस्म की सूरत हाल पेश आ जाती है या इमरान खान साहब को खुदा न खास्ता को अटैक हो जाता है तो ज़ाहिर है वहाँ पे एम्बुलेंस नहीं है और इसी शिफ्टिंग के दौरान इनका बहुत नुकसान हो जाएगा। और ये नुकसान सिर्फ इनका नुकसान नहीं होगा बल्कि पूरे पाकिस्तान का नुकसान होगा। तो फौरी तौर पे पंजाब गवर्नमेंट को अडयाला जेल के लिए एम्बुलेंस का बंदोबस्त करना चाहिए। इसके साथ साथ आज़ाद कश्मीर से खबर आ रही है। आज़ाद कश्मीर से क्योंकि जो चौधरी अनवारुल हक साहब जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उनकी मुद्दत आलमोस्ट ख़त्म होने वाली है। ख़त्म इस तरह होने वाली है कि उनको जो ईवान की तरफ से एतमाद है अब वो एतमाद नहीं रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कल एक इजलास किया था इस्लामाबाद के अंदर और उसमें फैसला किया था कि अगली गवर्नमेंट जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाएगी। लिहाजा अब एक अदम एतमाद लाया जा रहा है चौधरी अनवारुल हक साहब के खिलाफ और उसके बाद एक नई गवर्नमेंट बनेगी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बनाएगी। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो टोटल नशिस्तें आज़ाद कश्मीर के अंदर है वो सिर्फ 11 हैं और इसके साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो नशिस्तें हैं वो 6 हैं, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की 1 है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कश्मीर जो है एक अलग पार्टी है उसकी 1 है। अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इसके अंदर अरकान हैं वो 25 हैं। सबसे ज़्यादा अरकान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। लेकिन जो चौधरी अनवारुल हक साहब है ये आज़ाद हैसियत से इन्होंने इलेक्शन लड़ा था और सब ने इन्हें सपोर्ट किया था, जिसके बाद ये प्राइम मिनिस्टर बने थे। अब इनकी प्राइम मिनिस्टरशिप ख़त्म होती है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ट्राई कर रही है कि वो अपनी गवर्नमेंट बना ले। तो इसका मतलब ये हुआ कि उसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग तोड़ने पड़ेंगे या जो वहाँ पे फॉरवर्ड ब्लॉक है उसकी मदद लेनी पड़ेगी। और इस फॉरवर्ड ब्लॉक के जो रूह रवां हैं वो बैरिस्टर सुल्तान साहब हैं। बैरिस्टर सुल्तान साहब ने
ایک ہی شرط رکھتی ہے، انہوں نے کہا جی کہ اگر آپ میرے ووٹ لینا چاہتے ہیں یا میرے لوگوں کے ووٹ لینا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو اسپیکر کا عہدہ ہمیں دینا پڑے گا۔ تو میں آخری اطلاعات کے مطابق یہ کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس کے لیے رضامند ہے، لہٰذا جو اگلا اسپیکر ہوگا آزاد کشمیر کا وہ بنیادی طور پہ بیرسٹر سلطان محمود صاحب کی پارٹی سے اس کا تعلق ہوگا۔ اس شرط کے اوپر بیرسٹر صاحب جو ہیں وہ ووٹ دیں گے۔ اب بیرسٹر صاحب خود بیمار ہیں اور ملک سے باہر ہیں یا ملک سے باہر جا رہے ہیں، تو اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا بنتا ہے، لیکن انوار الحق صاحب کی جو کرسی ہے وہ اب خطرے میں پڑ چکی ہے، وہ اس کے جانے کا وقت ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر ہے، سعودی عرب میں پرائم منسٹر صاحب جا رہے ہیں۔ پرائم منسٹر صاحب سعودی ولی عہد محمد بن سلیمان، شہزادہ محمد بن سلیمان کی دعوت پہ سعودی عرب جا رہے ہیں۔ کل ان کی یہاں سے روانگی ہے، اور اس روانگی کے اندر ایک جو اہم خبر چھپی ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ وہاں سعودی عرب جائیں گے تو شاید سعودی عرب کی طرف سے پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کا جو پہلے وعدہ کیا گیا تھا اس کا باقاعدہ ایک معاہدہ ہو جائے، اور اس کی امپلیمنٹیشن جو ہے اس کے راستے میں جو ساری دیواریں ہیں یا رکاوٹیں وہ ختم ہو جائیں۔ تو ایک خوشخبری پرائم منسٹر صاحب سعودی عرب سے لے کے آئیں گے، اور وہ سعودی عرب کی طرف سے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کی خبر ہوگی، اور یہ بڑی خوشخبری ہوگی۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو دفاعی معاہدہ ہوا تھا اس کے اندر ایک شرط یہ بھی موجود تھی کہ سعودی عرب پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کرے گا تاکہ پاکستان کی اکانومی بہتر ہو سکے۔ سعودی عرب نے وعدہ کیا تھا، لیکن اس وقت اس کے بارے میں اس لیے خبر نہیں دی گئی تھی یا کوئی معاہدہ نہیں کیا گیا تھا کہ وہ ذرا چیپ لگتا تھا، برا لگتا تھا کہ ہم نے ایک طرف دفاعی معاہدہ کیا تو ساتھ ہی ہم سعودی عرب سے معاشی امداد بھی مانگ رہے ہیں۔ لیکن اب وہ وقت آ گیا ہے کہ سعودی عرب آگے بڑھ کے پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کا وعدہ پورا کرے گا۔ تو پرائم منسٹر صاحب کا جو یہ دورہ ہے بڑا ہی اہم ہے، کیونکہ اس کے اندر سے بہت ساری خبریں آنے والے دنوں میں نکلیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آج کرک کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہوا ہے، جس میں جیسے دو جو مقررین ہیں، بہت سے مقررین نے اس میں خطاب کیا، لیکن دو مقررین کی جو گفتگو ہے وہ بہت زیادہ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہے۔ ایک تو سہیل افریدی صاحب جو سی ایم ہیں خیبر پختونخوا کے، ان کی تقریر ہے، اور دوسری جنید اکبر صاحب جو بڑے اہم لیڈر ہیں ان کے، اور اس سے پہلے یہ جو وفاق کے اندر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین بھی رہے ہیں، ان کی تقریر ہے۔ تو سب سے پہلے جنید اکبر صاحب کی تقریر کی طرف آتے ہیں۔ جنید اکبر صاحب نے 3 نقطے اپنی تقریر کے اندر رکھے بڑے جوش کے ساتھ۔ انہوں نے یہ کہا کہ آپ لوگوں نے ہمیں تنگ کیا ہے تو آپ یہ بھول جائیں کہ ہم اسے بھول جائیں گے، یہ آپ کی غلط فہمی ہے کہ ہم اسے بھولیں گے۔ جب ہماری گورنمنٹ آئے گی، ہمارا وقت آئے گا تو ہم آپ کو عدالتوں کے اندر گھسیٹیں گے۔ تو انہوں نے سیدھی دھمکی دی ہے کہ عدالتوں کے اندر گھسیٹنے کا وقت آ گیا۔ ساتھ انہوں نے ایک عجیب سی بات کی ہے جس کی سمجھ نہیں آ رہی، گویا ہو سکتا ہے آپ سمجھ جائیں، لیکن بہرحال یہ ایک دھمکی سے بھرپور قسم کی بات ہے، اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ انہوں نے حد کراس کر دی۔ انہوں نے کہا جی جب ہم اب آگے بڑھیں گے تو ہمارے پیچھے پیچھے انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے نوجوان ہوں گے، اور یہ نوجوان آپ کے گھروں میں داخل ہو جائیں گے، اور پھر یہ آپ کو وہاں چھپنے کی جگہ نہیں دیں گے۔ تو یہ سیدھی دھمکی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب یہ لوگ خیبر پختونخوا سے نکلیں گے، یہ راولپنڈی اسلام آباد کی طرف آئیں گے، تو ان کے پیچھے جو نوجوان ہوں گے ان کا یہ ایجنڈا ہوگا کہ راستے میں جتنے بھی گھر ہیں یا جو اہم لوگوں کے گھر ہیں یا افواج پاکستان سے متعلقہ جو لوگ ہیں ان کے گھروں کے اندر انہوں نے داخل ہونا ہے۔ تو ایک نئی قسم کی بات کر دی ہے جو ظاہر آبجیکشنیبل بھی ہے، ساتھ ساتھ اس کے اندر ایک دھمکی بھی چھپی ہوئی ہے۔ اب ریاست اس کے اوپر کیا رد عمل ظاہر کرتی ہے، یہ ایک بڑا اہم نقطہ ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ گورنمنٹ کی طرف سے اس کا رسپانس آئے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ سہیل افریدی صاحب کی جو تقریر تھی وہ بھی بہت آبجیکشنیبل تھی۔ اس میں 2-3 تو ایسے پوائنٹ ہیں جسے سننے کے بعد کانوں کو یقین نہیں آتا کہ یہ ایک سی ایم کہہ رہا ہے۔ تو ایک تو انہوں نے کہا کہ معدنیات جو ہیں خیبر پختونخوا کے اندر سے جو نکلنی ہیں اس کے اوپر ہمارا حق ہے، ہم جس کو مرضی چاہیں گے دیں گے، اور جس سے چاہیں گے یہ معدنیات واپس لے لیں گے، چھین لیں گے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر معدنیات آپ کی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جن علاقوں سے نکلتی ہیں معدنیات سب سے پہلے ان لوگوں کو فائدہ ہونا چاہیے، لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اتنے کاریگر ہیں، آپ اتنے اہم ہیں، اتنے سمجھدار ہیں، تو اب آپ کو چاہیے تھا کہ معدنیات خود ہی نکال لیتے، آپ خود آپ کانٹریکٹ کر لیں، خود ہی آپ کھود کے معدنیات نکالیں، اور اس کے بعد عالمی مارکیٹ میں آپ بیچ لیں۔ یہ ظاہر ہے وفاق کا کام ہوتا ہے، یہ قوموں کا کام ہوتا ہے، یہ ریاستوں کا کام ہوتا ہے، جنہوں نے ریاستوں کے ساتھ ایگریمنٹ کرنا ہوتا ہے، پھر جا کے اس ٹائپ کی جو معدنیات ہیں وہ نکلتی ہیں اور عالمی مارکیٹ میں بکتی ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ خیبر پختونخوا اپنے طور پہ یہ فیصلہ کر لے یا اس ٹائپ کی دھمکی دے دے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ میرے بارے میں اعتراض کیا جاتا ہے کہ میں نوجوان ہوں، میرا تجربہ نہیں ہے، تو ساتھ انہوں نے کہا کہ یہ جو بابے ان کے پاس ہے 77 سال کے، یعنی 77 سال کے، انہوں نے کیا تیر مار لیا ہے۔ انہوں نے کہا جی میں نوجوان ہوں، 36 سال میری عمر ہے، لیکن میری نیت بڑی درست ہے اور میں بہت کچھ کر کے آپ کو دکھاؤں گا۔ اچھی بات ہے، سہیل افریدی صاحب کو کرنا بھی چاہیے، اور اگر ان کے لیڈر نے ان کے اوپر اعتماد کیا تو اس اعتماد پہ انہیں پورا اترنا چاہیے۔
साथ साथ उन्होंने कहा जी मैंने जाली प्राइम मिनिस्टर को मैं जब अडयाला जेल था तो जाली प्राइम मिनिस्टर ने मुझे फ़ोन किया था और उन्होंने मुझे मुबारकबाद दी थी, तो मैंने वो मुबारकबाद वसूल भी की और उसके बाद मैंने उनसे कहा कि मैं इमरान खान साहब से मिलना चाहता हूँ, तो मेरी मुलाकात का बंदोबस्त किया जाए। तो इसके जवाब में उन्होंने पब्लिक से पूछा कि उन्होंने क्या जवाब दिया था, साथ ही उन्होंने फिर अपना जो पगड़ी थी वो उतारी, साथ उन्होंने कहा जी कि उन्होंने कहा जी मैं आपको पूछ के बताता हूँ। तो उसके बाद फिर साथ ही उन्होंने कहा जी प्राइम मिनिस्टर ने मुझे कहा कि आप मीटिंग में आए, तो मैंने उनको जवाब दिया कि मैं भी अपने लीडर से पूछ के आपको बताता हूँ। साथ साथ उन्होंने पब्लिक से पूछा कि उन्होंने किससे पूछना था, तो पब्लिक की तरफ से अजीबोगरीब सी आवाज़ें आई, कोई ऐसे अल्फाज भी थे जो मैं यहाँ पे दोहराना नहीं चाहता। तो एक पूरा थिएटर सीएम साहब ने वहाँ पे लगाया। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जनाब जो DG ISP आ रहे हैं उन्होंने पेशावर के अंदर आके गुफ्तगू की थी और उसके ऊपर सुहेल अफरीदी साहब के बड़े ऑब्जेक्शनेबल किस्म के अल्फाज उन्होंने बोले और साथ साथ उन्होंने कहा जो वफाकी वज़रा जो उन्होंने बड़ी गलीज़ और घटिया किस्म के मेरे ऊपर इल्ज़ामात लगाए, लेकिन मैं क्योंकि इमरान खान साहब का सिपाही हूँ, मैं इमरान खान साहब मेरे लीडर हैं, तो उन्होंने मुझे कोई ऐसी तरबियत नहीं दी कि मैं कोई घटिया किस्म के सवालों का या घटिया किस्म की इल्ज़ामात का घटिया जवाब दूँ। वैसे तो ये जो जवाब उन्होंने दिया यही बड़ा घटिया है, एक सीएम की जो रुतबा है उसके मुताबिक नहीं है जो सुहेल अफरीदी साहब ने किया है। इससे भी अगर मजीद कोई घटियापन का मुजाहरा उन्होंने करना है तो वो भी कर लें, देख लें आने वाले दिनों में फिर उसका क्या बनता है। लेकिन बहरहाल मुझे ऐसा लगता है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो गवर्नमेंट है ये किसी बड़े हादसे की तरफ बढ़ रही है। इनकी पूरी कोशिश है कि कोई बड़ा हादसा हो और उसके बाद ये पाकिस्तान को कहाँ देखना चाहते हैं, मैं सरदस्त इसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। शायद आप अंडरस्टैंड कर सकते हो कि ये मकसद क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मकसद यही है कि कोई बड़ा कोहराम बरपा हो और ये जो स्टेबिलिटी आई है पाकिस्तान के अंदर उसको वायलेट किया जा सके, उसको बर्बाद किया जा सके। इसके अलावा कोई मकसद नहीं है। इन किस्म की जो इल्ज़ामात हैं या इन किस्म की जो गुफ्तगू है, इससे मुझे नहीं लगता कि इमरान खान साहब का केस जो है ख़त्म हो सकता है या इमरान खान साहब बाहर आ सकते हैं। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है क्या, उसके बारे में कहा जा सकता है। अब हम आते हैं उस डेडलॉक की तरफ जो इस्तांबुल के अंदर पैदा हो गया है। पाकिस्तान की तरफ से वफ्द गया 7 रुकनी और 7 रुकनी वफ्द तालिबान की तरफ से इस्तांबुल आया और इसके साथ साथ वहाँ पे जो तुर्की की गवर्नमेंट है उसकी इंटेलिजेंस एजेंसी के लोग भी हैं और कतर के कुछ लोग भी इस मुज़ाकरात का हिस्सा हैं। कल 2:30 बजे मुज़ाकरात स्टार्ट हुए, 9 घंटे मुज़ाकरात चलते रहे, लेकिन उनमें से कोई कंक्रीट चीज़ नहीं निकली थी और उसके बाद आज दूसरा दौर स्टार्ट हो गया। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि डेडलॉक स्टार्ट हो गया और डेडलॉक इस वजह से हुआ है कि पाकिस्तान बार बार ये कह रहा है जो TTP है उसको लगाम दे, उसको कंट्रोल करें। अगर TTP ने पाकिस्तान के अंदर हमला किया या किसी जगह पे वो इन्वॉल्व महसूस हुई तो पाकिस्तान अफगानिस्तान के ऊपर हमला करेगा, इनके ठिकानों को तबाह करेगा। जबकि जो तालिबान है वो ये गारंटी देने के लिए तैयार नहीं है कि TTP को वो कंट्रोल करेंगे। अलबत्ता उन्होंने ये ज़रूर कहा है कि हम TTP के लोगों को सरहदों से उठा के अंदरून मुल्क ले जाते हैं या मुल्क से के जो मज़ीद मगरबी इलाके हैं, बिल्कुल जो ईरान के बॉर्डर पे है या फिर उज़्बेकिस्तान के बॉर्डर पे या ताजिकिस्तान के बॉर्डर की तरफ है, वहाँ पे इनको शिफ्ट कर दिया जाता है। लेकिन पाकिस्तान ये कहता है कि जी हमें कंक्रीट किस्म का एक सिस्टम दें कि ताकि ये चेक किया जा सके कि उनमें से लोग दोबारा यहाँ तो नहीं आ रहे, और अगर फ़र्ज़ करें कि वो आ भी रहे हैं या वहाँ पे भी हैं तो पाकिस्तान के अंदर किसी किस्म की हरकत तो नहीं कर रहे। कोई एक मैकेनिज़्म बनाया जाए जिसके तहत इनकी एवेल्यूशन हो सके, इनके ऊपर निगरानी की जा सके। लेकिन सरेदस्त तालिबान की तरफ से निगरानी के लिए किसी किस्म का अंदिया नहीं दिया जा रहा, किसी किस्म की रजामंदी ज़ाहिर नहीं की जा रही। इसके साथ साथ तालिबान की तरफ से और इंडिया की तरफ से ये एक प्रोपेगेंडा आ रहा है और इस प्रोपेगेंडे को पाकिस्तान के बहुत सारे लोग उसको कैरी भी कर रहे हैं। वो प्रोपेगेंडा ये है कि जो टर्किया है उसने उसका झुकाव जो है वो तालिबान की तरफ हो गया है। वो बार बार हुकूमत पाकिस्तान को मजबूर कर रही है, तुर्किया की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, कि आप तालिबान की फेवर करें और इसके ऊपर इतना प्रेशर ना डालें, जो सरासर गलत है। क्योंकि इस सारे मामले के अंदर तुर्किया हो या फिर कतर हो, दोनों ये फैसिलिटेशन का किरदार अदा कर रहे हैं, किसी एक फरीक की तरफ नहीं है। ना ये पाकिस्तान की तरफ है ना ये अफगानिस्तान की तरफ है, ये मामलात को सेटल करना चाहते हैं। तो ये इल्ज़ाम सरासर गलत है और ये जो खबर है ये मुकम्मल तौर पे गलत है। तुर्किया और कतर दोनों बहुत अच्छा किरदार अदा कर रहे हैं और पाकिस्तान इनका मशकूर भी है और वो चाहता है पाकिस्तान की मामला सेटल हो। लेकिन साथ ही पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को और अपने मेज़बान को ये भी बता दिया है कि अगर ये मामला सेटल नहीं होता, ये कोई कमिटमेंट नहीं करते और इस कमिटमेंट पे पूरे नहीं उतरते, तो पाकिस्तान अब नको नक हो गया है। पाकिस्तान इनको सपोर्ट नहीं करेगा, पाकिस्तान फेवर नहीं करेगा, पाकिस्तान हर लिहाज से अफगानिस्तान के अंदर घुस के उन तमाम अड्डों को ख़त्म करेगा जो पाकिस्तान की सलामती के लिए ख़तरा है।
ایک سائڈ پہ یہ معاملہ چل رہا ہے اور دوسری سائڈ پہ کل شمالی وزیرستان اور کرم ایجنسی سے خوارج نے پاکستان کے اندر داخل ہونے کی کوشش کی اور پاکستانی فوج نے ان کا راستہ روکا، بلکہ سپین وام کے علاقے کے اندر سے 15 دہشت گرد پاکستان کے اندر داخل ہونے کی کوشش کرتے رہے، جنہیں پاکستانی فوج نے روکا اور 15 کے 15 دہشت گرد مارے گئے۔ پھر اس کے علاوہ ایک گگی کا علاقہ ہے، اس کے اندر 10 دہشت گردوں کو مارا گیا، جن کے اندر 4 خودکش حملہ آور بھی شامل تھے۔ ان کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے پاکستان فوج کے 5 جوان شہید ہوئے ہیں۔ تو ایک سائڈ سے تو افغانستان مذاکرات کر رہا ہے، طالبان مذاکرات کر رہا ہے، اور دوسری سائڈ سے وہ اپنے لوگوں کو پاکستان کے اندر داخل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، جس کے اوپر پاکستان نے ٹھیک ٹھاک رد عمل ظاہر کیا ہے، مذمت کیا ہے کہ یہ آپ ہمارے ساتھ کرنا کیا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہنگو کے اندر آئی ڈی کے ایک بلاسٹ کے اندر ایک ایس پی صاحب ہیں، اسد زبیر صاحب، وہ شہید ہو گئے ہیں۔ اب وہاں پہ ایک نئی ڈیبیٹ سٹارٹ ہو گئی ہے کہ اگر ان کے پاس بلٹ پروف گاڑی ہوتی تو یہ اپنے آپ کو بچا سکتے تھے، یہ بچ سکتے تھے، کیونکہ اس سے پہلے دہشت گردوں نے ہنگو کے اندر چوکی کے اوپر حملہ کیا، اور جب حملہ کیا تو یہ فوری طور پہ اپنے آفس سے نکلے اور وہاں پہ فورس کی مدد کرنے کے لیے پہنچے، لیکن راستے کے اندر بم لگایا گیا تھا اور اس بم میں ان کی گاڑی آ گئی اس کی زد میں اور بلاسٹ ہوا، جس کے بعد یہ خود بھی شہید ہو گئے، 2 گن مین ان کے شہید ہو گئے۔ تو اب بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر پولیس کے پاس بلٹ پروف گاڑیاں ہوتی تو اس ٹائپ کا حادثہ نہ ہوتا، اتنا سینئر آفیسر اس طرح اپنی جان نہ دیتا۔ لیکن ظاہر ہے جو خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہے وہ انا کی اعلیٰ سیڑھیوں کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے، وہ معاملات کو سیٹل کرنا ہی نہیں چاہتے، اس وجہ سے یہ شہادتیں ہو رہی ہیں۔ پولیس نے بہت زیادہ مائنڈ کیا ہے اس شہادت کے اوپر، اور پولیس کی طرف سے باقاعدہ مذمت کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ چیف منسٹر کو درخواست دیں گے کہ اس طرح ہم یہ ڈیوٹی ادا نہیں کر سکتے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت کوالالمپور میں 47ویں آسیان میٹنگ ہو رہی ہے، آسیان ممالک کے سربراہ وہاں پہ موجود ہیں، وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے وہاں پہ ذکر کیا کہ میں جنگیں بند کروانے والا ہوں، میں نے 8 مہینوں میں 8 جنگیں بند کروائی ہیں۔ ساتھ ہی اس نے کہا کہ پاکستان اور افغانستان کی لڑائی چل رہی ہے، میں اس کو چند لمحوں میں چند دنوں میں ختم کر سکتا ہوں، لیکن میں اس کو ابھی سردست نہیں رکوانا چاہتا، کیونکہ میرے درمیان میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ معاملہ خود بخود نپٹ جائے گا۔ اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جو قیادت ہے، یعنی پرائم منسٹر ہیں، وہ بڑے ونڈرفل انسان ہیں، اور ساتھ ساتھ فیلڈ مارشل وہ میرے فیورٹ بھی ہیں، وہ بھی بڑے ونڈرفل انسان ہیں۔ تو انہوں نے فیلڈ مارشل کی تعریف کی، پرائم منسٹر کی تعریف کی، اور ساتھ ہی یہ عجیب سی آفر کی ہے کہ میں اس مسئلے کو حل کر سکتا ہوں، لیکن فوری طور پر مجھے اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب لوگ اس بات پہ بڑے حیران ہیں کہ یہ کوئی آفر کی گئی ہے یا پھر یہ پاکستان کی بے عزتی کی گئی ہے یا پھر یہ طنز کیا گیا ہے، اس کی سمجھ نہیں آ رہی۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے پتا ہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان چھیڑ چھاڑ سٹارٹ ہو گئی ہے، لیکن اس چھیڑ چھاڑ میں مجھے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں، کوشش کریں اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کہ وہ اپنی طرف سے آفر کر رہے ہیں یا پھر وہ طنز کر رہے ہیں یا پھر وہ مذمت کر رہے ہیں۔ اس کی نہ پاکستان کو سمجھ آ رہی ہے نہ دنیا کو سمجھ آ رہی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی رمزیں جو ہیں صرف اور صرف ڈونلڈ ٹرمپ ہی سمجھتے ہیں۔ شاید آپ اتنے ذہین ہو کہ آپ اس کو انڈرسٹینڈ کر سکے۔ بہرحال مجھے اجازت دیں، اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔